अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और हमारे नॉवेल्स को अच्छे से एंजॉय करे होंगे। बच्चों की हैं आजकल छुट्टियां और माँओं को तो बहुत बिज़ी रखा हुआ होगा। उसके बावजूद अगर आप लोग अपना टाइम आउट निकाल के हमारे नॉवेल्स पढ़ते हैं तो मैं तो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ आप लोगों को। इतनी बिज़ी, इतने टफ़ शेड्यूल्स में से भी आप लोग अपने लिए कुछ लम्हे निकालते हैं। चलें बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। आज आपके लिए लेकर आई हूँ मैं नॉवेल मेरी बारिश हो तुम की न्यू एपिसोड। और बिलाल इज़ नॉट कमिंग स्लो। मुझे तो पता ही नहीं था बिलाल के इतने रंग भी हैं। और जब से बिलाल को तो उसकी मोहब्बत मिली है, बिलाल तो अपने आप में ही नहीं है, उसका तो बस नहीं चल रहा कि वो सारे जो है ना फिल्मी हीरो को भी पीछे छोड़ दे। इमरान हाशमी को भी उसने पीछे छोड़ दिया है। चलें जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखते हैं आज की एपिसोड में क्या होता है। नॉवेल है मेरी बारिश हो तुम, एपिसोड नंबर 33 और राइटर है इसकी मलाइका रफ़ी। जब से वो यूनिवर्सिटी आया था नम्रा को इग्नोर कर रहा था, जबकि नम्रा की आंखों का महवर आज वही शख्स था जिसने कल अपने बाप के बंदों से उसे बचाया था। ओए नौफिल, वो तुझे ही देख रही है। इब्तिसाम की बात पे उसने कंधे उचकाए थे। कल का थप्पड़ भूला नहीं मैं। अली को हंसी आई थी। जोर का थप्पड़ धीरे से लगा। ज़ोर से लगी है माय डियर। नौफिल सर झटक के कहता अब अपना मोबाइल देखने लगा, जबकि अपने करीब उसे अली ने अचानक से ठहुका दिया था और वो माथे पे बल डाले उसे देखा था। लेकिन उसके इशारा करने पर वो सामने देखने लगा जहाँ नम्रा खड़ी उसे हिचकिचाती नज़रों से देख रही थी। उसने लब भींच लिए थे। टेबल पर से टांगे नीचे करके वो खड़ा हुआ तो बाकी दो दोस्त भी खड़े हुए थे उसके साथ। दूसरा थप्पड़ मारने का इरादा है आपका क्या मिस? उसकी बात पे नम्रा शर्मिंदा नज़रों से इधर उधर देखने लगी और फिर उसकी तरफ देखा था। आई एम सॉरी। क्यों? अली और इब्तिसाम खुद को संजीदा दिखाने की कोशिश में सरगर्दान थे, जबकि नौफिल बेहद संजीदगी से नम्रा को देख रहा था। मैंने आपको थप्पड़ मार दिया, मुझे नहीं मारना चाहिए था, नम्रा ने कंफ्यूज होते कहा था, जबकि वो हंकारा भर के अब भी उसे संजीदा नज़रों से देख रहा था। थप्पड़ पूरे मजमे के सामने मारा था तो सॉरी भी सबके बीच होनी चाहिए। नम्रा उछम्बे से उसे देखने लगी, जबकि वो अब दोनों हाथ पैंट पॉकेट्स में डाले खड़ा था। सॉरी कह सकती हो सबके बीच मुझे। नम्रा को उसकी आंखों में चैलेंज नज़र आया था, जबकि वो इधर उधर नज़र डालने लगी जहाँ कुछ लड़के लड़कियाँ उन दोनों की तरफ ही मुतवज्जा थे और फिर नौफिल को देखने लगी। मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ था, तभी मैंने सॉरी करने का सोचा। उन बातों से अब क्या जताना चाह रहे हो तुम? यही कि मेरे पाँव पड़ के माफ़ी मांगो। उसके चेहरे पे अजीब मुस्कुराहट थी, जबकि नम्रा की आंखों में गुस्सा छलकने लगा। उसे अफसोस हुआ था खुद पे कि वो आई ही क्यों उस शख्स को सॉरी करने। तुम्हें उस लोगों से बचाया है जो तुम्हें मेरे बाप के फार्म हाउस पे लेके जा रहे थे ताकि मेरी रात रंगीन हो सके। उसकी आवाज़ इतनी बुलंद ज़रूर थी कि आसपास के लड़के लड़कियां हूटिंग करने लगे, जबकि नम्रा ने बेयकीनी से उसे देखा था। एहसान है मेरा तुम पे कि मैंने चाहा ही नहीं कि नम्रा अहमर के साथ मैं अपनी रात रंगीन करूं या उसे अपने बेड पे लेके जाऊं। आंखों को विंक करते वो कहता अब भी नम्रा को देख रहा था, जिसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। बहुत ही घटिया और जलील इंसान हो तुम, वो दांत पीसती कर रही थी। घटिया होता मैं तो यूं सर उठा के मेरे सामने ना खड़ी होती तुम इस यूनिवर्सिटी में, मेरे बाप के फार्म हाउस के किसी कोने में पड़ी होती। नौफिल चुप कर यार, सब हूटिंग कर रहे हैं, अली ने सरगोशी में कहना चाहा, लेकिन नौफिल मलिक पे कहाँ असर होने वाला था। वो अब भी नम्रा को देख रहा था जिसकी आंखें नम हो रही थी। बहुत ज़्यादा बुरे हो तुम नौफिल मलिक, बहुत बुरे, फर्राई आवाज़ में गराती। वो नम सुर्ख होती आंखों में नफरत लिए उसे देखती वो मुड़ी थी और उन सब के बीच से होती वो तेज़ तेज़ कदम उठाती वहाँ से दूर जाने लगी, जबकि नौफिल की आंखों ने दूर तक उसका ताक़ुब किया था। ये क्या बकवास थी नौफिल, अली ने उसे झिड़का था। यार वो लड़की है, ऐसे कौन करता है यार। इब्तिसाम को भी दुख हुआ था, जबकि वो खामोश रहा। वो किसी से कुछ भी नहीं बोला, खामोशी से नम्रा को देखता रहा जब वो नज़रों से ओझल ना हुई। जाने के इरादे नहीं हैं आपके मिस्टर सियासतदान? ऑफिस में वो कब से देख रही थी कि बिलाल बहाने बहाने से दरवाजे तक जाता
और फिर कुछ सोचता उस तक आता और फिर मुड़ जाता। हिबा को हंसी आई थी और तभी अपनी हंसी रोक के वो बिलाल से पूछने लगी, जबकि वो अचानक रुका था। मैं? ऐसे सवाल किया जा रहा था कि जैसे इस ऑफिस में कोई और भी है उनके अलावा। जी आप। हिबा टांग पर टांग रखते बिलाल के ही अंदाज में बैठ चुकी थी। आवाम को इंतज़ार नहीं करवाते। बिलाल को उस पर हंसी आई थी जो उसे ही कॉपी कर रही थी, और तभी पैंट पॉकेट्स में दोनों हाथ डाले वो कदम कदम उसकी तरफ बढ़ने लगा। उसकी सीट तक पहुंच के बिलाल टेबल से टेक लगा के उसके रूबरू खड़ा हुआ था। आवाम इंतज़ार करें, मैं अपनी मिसेस को मोहब्बत करना चाहता हूँ। हिबा ने एक आईब्रो उचका के उसे देखा था और हाथ बढ़ा के उसकी टाई को थाम के उसे अपने करीब खींचा था, जबकि वो जैसे किसी डोरी की तरह हिबा की तरफ ही खींचता चला गया। मुल्क की सियासत कोई ऐसे चलाता है क्या? एक सेकंड का भी ज़िया आपके इस मुल्क की पूरी फौज को दुश्मन ढेर करके रख सकती है। उसके बेहद करीब बात करते उसके लब बार बार बिलाल के लबों को छू रहे थे। बिलाल के लब मुस्कुराए थे। ये कौन सी अदा है मुझे भेजने की? ये मेरी अदा है, हिबा द ग्रेट की अदा। हिबा ने इतरा के कहा था, आपकी हर अदा पे बिलाल अजलान अहमद बार बार मरता है। बिलाल गहरी निगाहों से उसके चेहरे का तवाफ करते कहने लगा, जबकि हिबा मुस्कुराने लगी। दोस्त दारिम। बिलाल ने उछम्बे से देखा था जबकि वो हंसने लगी। कल एक किताब में पढ़ा था, मतलब मोहब्बत है तुमसे। बिलाल ने उसकी गर्दन पे हाथ रख के खुद उसके लबों पे झुका था। मनहम दोस्त दारिम। हिबा हैरान हुई थी जबकि वो मुस्कुराने लगा। आपकी हर किताब मैं भी पढ़ चुका हूँ। अच्छा जनाब, अब जाइए आप। हिबा ने उसे कंधे से थाम के पीछे किया था। चला जाऊँ? बिलाल एक आईब्रो उचका के उसे सवालिया निगाहों से देखने लगा जबकि उसने कंधे उचकाए थे। यस जाओ और जल्दी वापस आना, मुझे तुमसे प्राइवेट बात भी करनी है। मतलब अभी नहीं हो सकती वो प्राइवेट बात? बिलाल अपनी कनपटी से हिलाता पूछने लगा। नहीं। हिबा हंस पड़ी थी और सीट से खड़ी होकर उसके गिर्द बाजू हायल किए थे, जबकि उसके साथ कदम से कदम मिला के वो दरवाजे तक गई थी। अब जाओ। ऑफिशियली निकाल रही हो मुझे मेरे ही ऑफिस से? बिलाल का नाराज़गी भरा लहजा था और वो मुस्कुराने लगी। जल्दी आना। दीवार से टेक लगा के वो खड़ी मुसलसल बिलाल को देख रही थी, जबकि बिलाल एक हाथ दीवार पे रख के उसके करीब हुआ था। जल्दी आऊँगा, आज पक्का ये ऑफिस हमारा रेड रूम बनने वाला है। उसके लबों पे सरगोशी की थी और वो पलके झुका के मुस्कुरा दी थी। जाइए भी। बिलाल ने उसके लबों के किनारे पे लब रख के गहरा सांस लिया था और नरमी से उसकी गर्दन पे झुक के उसकी खुशबू को अपनी सांसों में उतारा था, जबकि हिबा सांस रोक गई थी उसके मुबहिम लिम्स पे। और फिर वो जा चुका तो हिबा दरवाज़ा बंद करके देर तक यूं ही दीवार से टेक लगाए खड़ी रही थी कि अपने वजूद पे वो अभी भी बिलाल का लिम्स महसूस कर रही थी। टेबल पे रखा फ़ोन बजने लगा तो वो चौंक के टेबल की तरफ बढ़ी थी। हेलो मैम, कोई काशान अहमद आपसे मिलना चाहते हैं। गार्ड के पूछने पे उसने गहरा सांस लिया था। हाँ, अंदर भेज दे उन्हें 6th फ्लोर पे। ओके मैम। फ़ोन रख के वो मुड़ी थी और काशान का इंतज़ार करने लगी जो कुछ देर में ही उसके कमरे में था। कैसी हो? आते ही उसने एक भरपूर नज़र पूरे ऑफिस पर डाली थी और फिर उसे देखने लगा। ऐसे लग रहा था इस ऑफिस के डिज़ाइन से वो काफ़ी मरऊब हुआ है। ठीक हूँ, कैसे आना हुआ? ऑफिस रूम के बीचों बीच खड़ी वो अपने भाई को देख रही थी जिसकी नज़रें इधर उधर भटक रही थी। ऐश कर रही हो यार तुम तो। हिबा उसे अभी भी संजीदा नज़रों से देख रही थी। क्यों आए हो काशान, कोई काम था? हाँ। वो रुका था। उसे देख के वो कुछ सोचने लगा और फिर उसके नज़दीक आया था। तुमसे हेल्प मांगी थी, तुमने वो भी नहीं की। अपने भाई को यूं ही रुसवा होने और दर दर की ठोकरें खाने छोड़ दिया। उसके लहजे में शिकायत थी। हाँ, मैं बताने वाली थी।
ہبا کو جیسے اچانک یاد آیا تبھی اپنی کنپٹی سے لانے لگی، جبکہ کاشان اس کے مزید قریب ہوا تھا۔ لیکن پھر بھی میں اپنی بہن سے بہت پیار کرتا ہوں اور ساری ناراضگی ختم کر دینا چاہتا ہوں، اس نے کہتے ہی ہبا کو گلے لگایا تھا۔ ہبا پہلے حیران ہوئی تھی اور پھر مسکرا کے اس نے اپنے بھائی کو باہوں میں بھر لیا تھا۔ ایک ہی تو بھائی تھا اس کا۔ میں بھی اپنے بھائی سے بے حد۔ اس کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔ اچانک سے درد کی لہر اس کے وجود میں سرایت کر گئی تھی اور وہ بات ادھوری چھوڑ کے سانس لینے کی کوشش کرنے لگی جب کاشان نے مزید اس تیز نوکدار آلے پہ اپنے ہاتھ کا دباؤ مزید بڑھایا تھا جو ہبا کے پیٹ میں گھوم چکا تھا وہ، جبکہ ہبا کو لگا اس کے پورا وجود چھلنی ہو رہا۔ وہ درد کس قدر برداشت سے باہر تھا، لیکن یہ درد تو زخم سے بھی زیادہ گہرا اور درد بھرا تھا۔ کاشان نے اسے دھکا دے کے خود سے دور کیا تھا اور وہ بے یقینی سے اپنے بھائی کو دیکھے گئی جو خوفزدہ لیکن شفاف آنکھوں سے اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا جو گھٹنوں کے بل نیچے گری تھی۔ درد کی شدت سے اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں جبکہ چہرے پہ پسینے کی نندی نندی بوندیں نمودار ہونے لگی تھی۔ کاشان ادھر ادھر دیکھتا تیزی سے دروازے کی طرف بڑھا تھا اور دروازہ کھول کے باہر نکلا تھا جبکہ اس درد کو برداشت کرتی ہبا کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ بلال کہاں تھا؟ اس نے بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ ٹیبل کی طرف دیکھا تھا جہاں اس کا موبائل پڑا ہوا تھا، لیکن وہ پہنچ نہیں سکتی تھی۔ وہ فرش پہ گر پڑی تھی۔ وہاں موجود وہ قیمتی قالین ہبا کے خون سے تر ہو رہا تھا جبکہ اس کا ہاتھ نیچے لڑک گیا تھا۔ وہ اس قدر شوق تھی کہ وہ کسی کو بلا بھی نہیں پا رہی تھی۔ اس کا اپنا سگا بھائی اس کی طاق میں تھا، اپنا خون۔ اس کے لب پھڑ پڑائے تھے۔ بلال، کمزور آواز میں بمشکل وہ اتنا ہی کہہ پائی۔ آنسو آنکھوں کے کنارے سے نیچے بہہ رہے تھے جبکہ وہ ہل نہیں پا رہی تھی۔ اس کی سانس مدھم پڑنے لگی تھی، وہ نیم غنودگی میں جا رہی تھی۔ سر یہ فائل۔ سحر دروازے پہ نوک کرتی اندر آئی تھی لیکن ہبا کو یوں زخمی دیکھ کے فائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے گری تھی۔ میم ہبا، وہ دروازے تک گئی تھی۔ ایمبولینس بلاؤ کوئی۔ اور پھر تیزی سے وہ ہبا کے قریب آئی تھی جس کی آنکھیں بند تھیں اور سانس نہ ہونے کے برابر تھی۔ افراتفری کا عالم مچ گیا تھا 6 فلور پہ۔ سب اپنی میم ہبا کو بچانے کی تگدو کرتے ایمبولینس کو کال کر رہے تھے۔ گارڈ اور پورے آفس کو خبر کر دی گئی تھی کہ سیکیورٹی بڑھائی جائے اور کچھ ہی دیر میں ہبا کو ایمبولینس میں ہسپتال لے جایا جا رہا تھا۔ علی احمد بھیگی آنکھوں سے اپنی بہو کو اس حالت میں دیکھ رہے تھے۔ سیکیورٹی کہاں ہے؟ کیسے ہوا یہ سب؟ چیک کرو سب، وہ چلا رہے تھے۔ سر ارجنٹ کال ہے آپ کے لیے۔ وہ جو بے حد ضروری میٹنگ میں مصروف تھا اور ساتھ ہی وہ کوئی فائل بھی دیکھ رہا تھا جب اس کا اسسٹنٹ موبائل لے کے اس کے قریب آیا تھا۔ کس کی ہے؟ بلال آئی برو چکا کے اس سے پوچھنے لگا۔ آپ کے ڈیڈ کی۔ اشر کے جواب پہ اس نے ہنکارا بھرتے موبائل تھاما تھا اور سب پہ ایک نظر ڈالی تھی۔ ایکسکیوز می۔ اور ساتھ ہی موبائل کان سے لگایا تھا۔ ہیلو ڈیڈ۔ بلال۔ علی احمد کی کانپتی آواز پہ بلال چونکا تھا۔ ڈیڈ، آپ ٹھیک تو ہیں؟ بلال کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ ان کی بھرائی آواز ابھری تھی اور وہ سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے سیدھا ہوا تھا۔ از ایوری تھنگ اوکے؟ بلال نے اپنے اسسٹنٹ پہ نظر ڈالی تھی اور وہ نظریں چرا گیا جبکہ وہاں بیٹھے سب اسے دیکھنے لگے تھے۔ ہبا ہاسپٹل میں ہے، وہ زخمی ہے۔ واٹ؟ وہ چلاتا اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کیا ہوا ہبا کو؟ وہ پھر سے چیخا تھا اور کسی کو بھی دیکھے بنا وہ تیزی سے لڑکھڑاتے قدموں سے میٹنگ روم سے باہر جانے لگا جبکہ باقی سب پریشان نظروں سے اس کی ابتر حالت کو دیکھنے لگے اور وہ بوکھلایا سا لڑکھڑاتے قدموں آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے اس وقت سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کہاں سے آیا تھا اور اب کس راستے جائے۔ وہ اشر نے تیزی سے آگے بڑھ کے اسے سنبھالا تھا۔ سر یہاں سے پلیز۔ اور بلال کو اپنی پوری دنیا تاریک ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ چلتا جا رہا تھا لیکن ایسے جیسے ہر طرف تاریکی چھا گئی ہو۔ وجود کانپ رہا تھا اور دل ڈوب رہا تھا۔ ہال سے باہر کھڑے رپورٹرز اسے آتا دیکھ کے اس کے قریب آئے تھے، اسے سوال کر رہے تھے اور وہ سرخ نم ہوتی آنکھوں سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ اسے نہ سوال سنائی دے رہے تھے اور نہ جواب معلوم تھے اسے، جب تیزی سے گارڈز اس کے چاروں طرف پھیل گئے تھے اور وہ بمشکل اپنی گاڑی تک پہنچا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی جیسے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا تھا۔ وہ رونے لگا تھا۔ ہبا ہاسپٹل میں ہے، وہ زخمی ہے، کیسے زخمی ہوئی؟
کون کر سکتا ہے؟ کیوں؟ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو وہ چھوڑ کے گیا تھا اسے آفس میں، اسے انتظار کرنے کا کہا تھا اس نے، تو اب کیسے؟ وہ اپنے بال نوچنے والا ہو گیا تھا۔ صبح کے بعد نمرا نے خود پہ سنجیدگی کا خول چڑھا لیا تھا۔ وہ کلاس میں بھی سارا دن لب بھیجے بیٹھی رہی، نہ کسی سے بات کی اور نہ کسی کی کوئی بات سنی۔ فاصلے پہ بیٹھا نوفل اسے ہی دیکھ رہا تھا، جسے نمرا اب کے مکمل نظر انداز کر رہی تھی کہ اس شخص سے اب اسے نفرت کے سوا کچھ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ نمرا یہ دیکھو یار، ثانیہ نے موبائل اس کی طرف بڑھاتے اسے متوجہ کرانا چاہا، لیکن وہ یوں ہی بیٹھے نوٹس بنانے میں مصروف رہی۔ مجھے کچھ نہیں دیکھنا یار، یہ تو ہبا ہے۔ اچانک نینا کی آواز پر اس نے چوک کے اوپر دیکھا تھا۔ کیا ہوا ہبا کو؟ اس نے تیزی سے موبائل ثانیہ کے ہاتھ سے جھپتا تھا۔ مشہور پولیٹیشین بلال اذلان احمد کی وائف ہبا بلال احمد، جو خود بھی پالیٹکس سے وابستہ ہیں، آج صبح شدید زخمی حالت میں ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ ان پہ ایک بار پھر سے قاتلانہ حملہ ہوا ہے اور ان کی حالت اس کے ہاتھ کمزور پڑ گئے تھے۔ ثانیہ اس کے ہاتھ سے موبائل لے چکی تھی جبکہ وہ دل پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی ہوئی تھی۔ ہبا وہ روتے ہوئے کلاس سے باہر کی طرف بھاگی تھی۔ نوفل ملک، جو اسے ہی دیکھ رہا تھا، اپنی جگہ سے کھڑا ہو چکا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ ثانیہ سے پوچھ رہا تھا جبکہ نینا اس کے پیچھے ہی بھاگی تھی۔ ہبا پہ قاتلانہ حملہ ہوا ہے اور وہ ہاسپٹل میں ہے۔ اوہ! نوفل نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ وہ تیزی سے کلاس سے باہر نکلا تھا۔ بھاگتے ہوئے کچھ آگے تک جا کے اسے نمرا نظر آئی تھی، جو رو رہی تھی اور گیٹ کی طرف جا رہی تھی۔ یہ آپ نے ٹھیک نہیں کیا ابا، ہم کلامی کرتا وہ تیزی سے نمرا تک پہنچا تھا۔ نمرا! اسے تھامنے کے لیے نوفل نے ہاتھ آگے بڑھائے تھے جب نمرا نے اسے کے ہاتھ جھٹک دیے۔ دفع ہو جاؤ تم، وہ کانپتی آواز میں چلائی تھی۔ نمرا پلیز لسن ٹو می، ہاسپٹل لے چلتا ہوں میں تمہیں، پلیز ریلیکس کرو نمرا۔ وہ پھر سے نمرا کے قریب ہوا تھا جب نمرا نے دونوں ہاتھ اس کے سینے پہ رکھ کے اسے دھکا دیا تھا۔ دور رہو تم مجھ سے، سمجھ نہیں آتی؟ بخش دو میری جان، مجھے اپنی بہن کے پاس جانا ہے، دور رہو مجھ سے۔ نوفل لب پیچھے اسے بے بس نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اب کیا بتاتا کہ یہ زخم بھی اسی کی طرف سے ملا ہے؟ کیسے بتائے گا وہ اب؟ نوفل پلیز نمرا کی جان بخش دو اور جاؤ یہاں سے۔ نینا نے اسے مزید کچھ کہنے سے روکا تھا۔ نینا، میں بس ہیلپ کرنا چاہ رہا ہوں یار، میں ڈراپ کر دیتا ہوں تم دونوں کو ہاسپٹل۔ وہ کہنے کی کوشش کرنے لگا جب اچانک سے نمرا چلائی تھی۔ نہیں چاہیے تمہارا احسان مجھے، سمجھ کیوں نہیں آتی تمہیں؟ تم نے جتنا کرنا تھا کر چکی اور اب مزید مجھے تمہارا احسان نہیں چاہیے۔ کیا پتہ ہاسپٹل کی بجائے اپنے باپ کے فارم ہاؤس پہ پھینکا مجھے، تمہارا کیا اعتبار؟ نوفل نے لب بھینچے تھے۔ نمرا، میں اتنا گرا ہوا نہیں ہوں۔ مان گئی میں کہ تم نہیں ہو، میں ہوں گری ہوئی گھٹیا اور بدکردار لڑکی، اب میرے پیچھے مت آنا۔ وہ زور سے چیخ پڑی تھی جبکہ نینا تعصب سے نوفل کو دیکھتی نمرا کو کندھوں سے تھام گئی جب ان کے قریب گاڑی رکی تھی۔ وہ شاہزیب تھا، جو ثانیہ کا کزن بھی تھا۔ بیٹھو نمرا۔ شاہزیب کے کہنے پہ وہ نینا کے سہارے گاڑی میں بیٹھ چکی تھی اور نوفل کو دیکھا دیکھی گاڑی اس کی آنکھوں کے سامنے ہی دھول اڑاتی یونیورسٹی گیٹ عبور کر گئی تھی، جبکہ نوفل ملک لب بھینچے یوں ہی کھڑا رہا۔ اب سب ختم ہو چکا تھا، وہ اس کا اعتبار اور اب اس کا باپ قاتل بن بیٹھا تھا، نمرا کی بہن کا بھی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتی ہے، بہت ہی دکھی ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ریویوز دیجیے گا۔ اب تو ناول اختتام پذیر ہے، 2-3 ایپیسوڈ ہی رہ گئی ہیں، تو اچھے سے ریویوز دیں اس کے لیے، تاکہ جو اتنی محنت میں نے اور رائٹر نے کی ہے اس کا کچھ تو ہمیں نیم البدل مل سکے۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔